पाकिस्तान से जंग नहीं होनी चाहिए। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मोदी को खबरदार कर दिया। सदर ट्रंप का एक बार फिर पाक भारत जंग रुकवाने का तस्करा। कहा, मैंने पाकिस्तान और भारत में जंग बंदी करवाई। पाक भारत जंग में 7 जंगी तैयारे मार गिराए गए। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म से तफसीली गुफ्तगू हुई। भारत रूस से मजीद तेल नहीं खरीदेगा। महसूलात के बगैर अमरीकी मईशत गिरेगी। चीन और यूरोपीय ममालिक ने बरसों से अमरीका पर सख्त महसूलात आयद किए। पाकिस्तान का आला सतह का तकनीकी वफ्द काबुल पहुंच गया। सिफारती ज़राए के मुताबिक वफ्द अफगान बाशिंदों के लिए वीज़ा निज़ाम में बेहतरी के मामलात को देखेगा। वफ्द ऑनलाइन वीज़ों, बायोमेट्रिक निज़ाम पर भी काम करेगा। वफ्द की अफगान हुकाम से कोई मुलाकात शेड्यूल नहीं। पाकिस्तान ने मौशी महाज पर अहम कामयाबियां हासिल की हैं। GDP में 3% इजाफा हुआ। रवा साल 4% से ज़ायद की तरक्की का हदफ है। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का चीनी मीडिया को इंटरव्यू। उम्मीद जाहिर की कि रवा माली साल 3.5% शरह नमू हासिल कर लेंगे। मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा, महंगाई की शरह सिंगल डिजिट में आ चुकी। ज़र मुबादला ज़खायर 2.5 माह की दरामदात के लिए काफ़ी हैं। 3 बड़ी बैनुल-अक़वामी रेटिंग एजेंसियों ने पाकिस्तान की क्रेडिट रेटिंग में बेहतरी की है। और भारत में आतिशबाजी से स्मोक बढ़ गई। लाहौर का AQI खतरनाक सतह तक बढ़ गया। लाहौर 247 AQI के साथ दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में दूसरे नंबर पर आ गया। नई दिल्ली का 273 AQI के साथ दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में पहला नंबर। कराची 159 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ फ़ज़ाई आलूदगी वाले शहरों की फहरिस्त में 6ठे नंबर पर आ गया। पाक अफगान तजारती गुजरगाह जल्द खुलने का इम्कान। अफगानिस्तान में फंसे ट्रक वापस लौटने लगे। तुर्खम बॉर्डर पर कार्गो गाड़ियों की क्लियरेंस के लिए स्कैनर नस्ब कर दिए गए। चमन बाबे दोस्ती पर तजारती सरगर्मियां ताहाल मातल। जनूबी वज़ीरिस्तान में अंगूर अड्डा और शुमाली वज़ीरिस्तान में गुलाम खान सरहद बंद। ज़िला कुरम में खुरलाची सरहद भी 10 रोज से बंद। हज़ारों गाड़ियां बॉर्डर पर फंसी हुई हैं। पाक अफगान तनाव के माहौल में अहम पेशरफ्त। पाकिस्तान का आला सतह का तकनीकी वफ्द काबुल पहुंच गया। वजारत दाखिला, मुतालिका हुकाम और टेक्निकल टीम शामिल। वफ्द ऑनलाइन वीज़ों, बायोमेट्रिक निज़ाम पर काम करेगा। एजेंटों का रास्ता रोकने समेत दीगर मामलात भी देखेगा। वफ्द की अफगान हुकाम से कोई मुलाकात शेड्यूल नहीं। सिफारती ज़राए के मुताबिक अफगान तालिबान का वफ्द के दौरे में रुकावट न डालना मस्बत इशारा है। हुकूमत का बड़ा एक्शन। TLP के तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद। साद रिजवी के नाम पर 95 बैंक अकाउंट्स और जायदादें सील। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने दावा किया कि TLP को 3800 स्पॉन्सर्स की माली मदद हासिल रही। किसी की कब्र कहीं मुंतकिल नहीं की जा रही। कब्र पर चंदा इकट्ठा करने की इजाज़त नहीं देंगे। साद और अनस रिजवी जल्द कानून की गिरफ्त में होंगे। तलाल चौधरी का TLP के 100 अकाउंट्स की तफसीलात जल्द सामने लाने का ऐलान। कहा, TLP पर पाबंदी के लिए सिफारिशात का जायजा लिया जा रहा है। डाकू हथियार डालें और कानून का सामना करें। सिंध में कच्चे के डाकुओं के लिए सरेंडर पॉलिसी जारी। सरेंडर करने पर डाकुओं की मिल्कियत जब्त नहीं की जाएगी। डाकुओं पर कोई नया केस नहीं बनेगा। अहले खाना को हिरासा नहीं किया जाएगा। फैसले का इतलाक लाड़काना और सक्खर डिवीजन पर होगा। शहबाज शरीफ साहब की स्पीड मशहूर थी, है या नहीं? लेकिन अगर शहबाज शरीफ साहब ये कहें कि मुझसे ज़्यादा मोहसिन स्पीड है तो इसका मतलब कोई तो मेरिट है, और वो नज़र भी आ रही है। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी का मोहसिन नकवी के किरदार और रफ्तार का फिर एतराफ़। कहते हैं, पहले शहबाज शरीफ की रफ्तार के चर्चे थे। शहबाज शरीफ भी मोहसिन स्पीड की तारीफ करें तो कोई बात तो है। भारत की सारी अकड़, सारा गुरूर खाक हुआ। एशियन क्रिकेट काउंसिल का मौक़िफ़ जीत गया। खेल में जहर घोलने वाले अब घुटनों के बल आएंगे। मोहसिन नकवी से ट्रॉफी लेने के लिए सूर्या कुमार यादव को खुद चलकर आना पड़ेगा। भारतीय क्रिकेट बोर्ड की ट्रॉफी देने की दरख्वास्त। मोहसिन नकवी ने जवाब दिया, आओ और ट्रॉफी ले जाओ। 10 नवंबर को दुबई में तकरीब होगी, ट्रॉफी दे देंगे।
میں سہیل بزدار کو دانستہ طور پر لگایا گیا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جیسی کم عقل قیادت کا متحمل نہیں. وزیر اعلیٰ بدلنے سے دہشت گردی کے خلاف جنگ نہیں رکے گی. طلال چودھری کی پی ٹی آئی پر کڑی تنقید. بولے تم وزیر اعلیٰ بدل کر تھک جاؤ گے, ایکشن رکے گا نہیں. گاڑیوں کو سیاست کی نظر کرنا افسوسناک ہے. پاکستان کے معدنی ذخائر برطانیہ کے رقبے سے بھی دگنا ہیں. امریکی جریدہ پاکستان کے معدنی ذخائر کی عالمی اہمیت کا معترف ہو گیا. جریدے کے مطابق پاکستان کے معدنی ذخائر 2,30,000 مربع میل پر محیط ہیں. معدنی شعبے میں بین الاقوامی سرمایہ کاری سے دو طرفہ معاشی, تکنیکی اور سماجی فائدے ہوں گے. صوبوں کے دیہی علاقوں میں انفراسٹرکچر, روزگار اور سماجی ترقی کو فروغ ملے گا. اسلام آباد, راولپنڈی, پشاور میں زلزلے کے جھٹکے. 4 سطح, محمد, سوات, مینگورہ, سوابی, لوئر دیر میں بھی زلزلہ آیا. چترال اور دیر بالا میں بھی زمین لرز اٹھی. ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 5.3 ریکارڈ کی گئی. سیمی کنڈکٹرز پروگرام وقت کی ضرورت ہے. ملک کے مستقبل اور نوجوان نسل کا منصوبہ ہے. FPR مکمل ڈیجیٹلائز ہو چکا. کیش لیس معیشت پر تیزی سے کام جاری ہے. قبضہ مافیا کی شامت. کراچی گلشن معمار افغان بستی میں آپریشن پھر شروع. ہیوی مشینری سے تعمیرات کو مسمار کرنے کا سلسلہ جاری. انکروچمنٹ اور MDA سمیت دیگر ادارے موجود رہے. پولیس کے مطابق افغان بستی کے 1500 سے زائد مکانات کو مسمار کر دیا گیا. آپریشن 1 ہفتے میں مکمل کر لیا جائے گا. افغانستان کے لیے نئے قطری سفیر کی تقرری. قطر نے افغانستان کے لیے نیا سفیر مقرر کر دیا. ڈاکٹر میر دیف الکشخوسی کو بطور قطری سفیر برائے افغانستان تقرری ہوئی. موجودہ حالات میں افغانستان میں نئے قطری سفیر کی تقرری اہمیت کی حامل ہے. پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کی راہ ہموار. بلدیاتی انتخابات لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2025 کے تحت کرانے کا فیصلہ. الیکشن کمیشن نے پنجاب حکومت کو بلدیاتی حلقہ بندیوں ڈی مارکیشن رولز کے لیے 4 ہفتے دے دیے. سابق قانون کے تحت دیا گیا حلقہ بندیوں کا شیڈول واپس لینے کا بھی فیصلہ. نئے ایکٹ کے نفاذ کے ساتھ پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2022 منسوخ ہو گیا. بھارت میں آتش بازی سے اسموگ بڑھ گئے. لاہور کا AQI خطرناک سطح تک بڑھ گیا. امرتسر, فیروزپور, پٹیالہ, گرداسپور, برنالہ سے ہوائیں پاکستان میں آلودگی لا رہی ہیں. لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 266 ریکارڈ. نئی دہلی کا 567 AQI کے ساتھ دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلا نمبر. موبائل پولیس اسٹیشن اینڈ لائسنسنگ پروجیکٹ کا افتتاح. مریم نواز نے پروجیکٹ کا افتتاح کیا. چابیاں متعلقہ افسران کے سپرد کیں. FIR کے اندراج کی سہولت میسر ہوگی. مریم نواز نے یونٹ کا معائنہ کیا. موبائل پولیس اسٹیشن سٹاف کو عوام کے ساتھ ہمدردانہ رویہ اپنانے کی ہدایت کی. راولپنڈی ٹیسٹ. جنوبی افریقہ نے پہلی اننگز میں 4 وکٹوں پر 185 رنز بنا لیے. پاکستان کا خسارہ پورا کرنے کے لیے مزید 148 رنز درکار. ٹیسٹ کے دوسرے روز پاکستان کی پوری ٹیم پہلی اننگز میں 333 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی تھی. بسنت اندرون لاہور تک محدود نہیں رہے گی. وال سٹی, ریس کورس, ماڈل ٹاؤن, جلو پارک کے نام بھی تجویز. PC, آواری اور فلیٹیز ہوٹل کی چھتوں پر بھی بو کاٹا ہوگا. دھاتی ڈور کے استعمال پر جیل ہوگی. بڑی پتنگ, دھاتی یا شیشے والی ڈور پر پابندی برقرار. پتنگ بنانے والوں کی رجسٹریشن لازمی ہوگی. مینوفیکچررز کی رجسٹریشن فیس 25,000. پتنگ فروشوں کی 15,000 مقرر. قانون میں ترامیم کا نیا ڈرافٹ تیار.